मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाकया जिसे सुनकर आप सब लोग हैरान हो जाएंगे। ये वाकया है अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगंबर कलीमुल्लाह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का, जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कुछ ऐसे अजीब सवाल किए। जब वो सवाल बारगाह इलाही खुदाबंदी में पहुँचे तो उन अजीब सवालों का जवाब कुछ इस तरह से मिला जिसे सुनकर आप सब लोग हैरान हो जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की रहनुमाई के लिए और हदायत के लिए अल्लाह ताला के हुक्म से बनी इसराइल में तशरीफ लाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने ये मौजज़ा अता किया था जिसकी वजह से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से कलाम किया करते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह ताला से हम कलाम हुआ करते थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में बहुत से ऐसे लोग थे जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुखालिफ थे, और उस जमाने में जब भी कोई भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर जाता देखता, या अगर किसी को मालूम होता कि अल्लाह के नबी कोहे तूर पर अल्लाह से हम कलाम होने जा रहे हैं, तो लोग अपने अजीबोगरीब सवालात अल्लाह के नबी की बारगाह में अर्ज करते और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहते कि अल्लाह तबारक ताला से हमारे ये सवाल पूछिएगा। एक दफा का जिक्र है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर जा रहे थे, इतने में एक शख्स आपको देखकर आपकी बारगाह में हाजिर हुआ और आपके पास आकर अर्ज करने लगा कि ऐ अल्लाह के प्यारे नबी, आप कहाँ जा रहे हैं? तो अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, मैं तो कोहे तूर की तरफ जा रहा हूँ अल्लाह तबारक ताला से कलाम करने के लिए। तो उस शख्स ने जैसे ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ये सुना तो वो अपने दस्ते अदब को जोड़कर ये अर्ज करने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, मेरे पास बहुत सारा माल है, भेड़ बकरियां, सोना चांदी और खूब मालो दौलत है। मेरे पास इतना माल है कि मैं उसे संभाल नहीं सकता। ऐ अल्लाह के नबी, आप अगर अल्लाह की बारगाह में जा रहे हैं तो आप मेरी इल्तिजा अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में पेश कर दें और आप अल्लाह ताला से कहिएगा कि मेरा थोड़ा सा माल अल्लाह ताला कम कर दे ताकि मैं अपने माल को अच्छे तरीके से संभाल सकूं। जैसे ही अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात सुनी तो आप मुस्कुरा कर फरमाने लगे, ऐ शख्स, मैं तुम्हारा ये सवाल, तुम्हारी ये इल्तिजा अल्लाह ताला की बारगाह में जरूर पेश करूंगा। उस शख्स की ये बात सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आगे चल दिए। अभी थोड़ी ही देर आगे गए थे तो एक शख्स और हाजिर हो गया जिसके चेहरे पर मट्टी लगी हुई थी और उसका लिबास फटा हुआ था और वो शख्स बेयारो मददगार लग रहा था। उसने भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया कि ऐ अल्लाह के नबी, कहाँ जा रहे हैं? तो उस शख्स को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने यही जवाब दिया कि मैं अल्लाह ताला से हम कलाम होने जा रहा हूँ। उस शख्स ने कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, आप अल्लाह के पास जा रहे हैं तो आप अल्लाह से कहिएगा कि थोड़ा मुझ पर भी तवज्जो फरमाएं और वो मुझे भी थोड़ा सा माल अता कर दें। मैं फाके काट काट कर थक चुका हूँ। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ शख्स, मैं तुम्हारा ये सवाल अल्लाह ताला से जरूर अर्ज करूंगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की तरफ जाने लगे और जब अल्लाह ताला से हम कलाम हुए तो अल्लाह ताला तो दिलों की बातें जानता है। बेशक अल्लाह ताला से कोई भी चीज छुपी नहीं रह सकती। तो अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, जिस बंदे के पास माल दुनिया बहुत है उससे कह देना कि वो मेरा शुक्र बहुत अदा करता है। और फिर ये कैसे हो सकता है कि जो इंसान मेरा शुक्र अदा करे और मैं उसकी नेमतें न बढ़ाऊं? ऐ मूसा, उसे कह दो जाकर कि वो मेरा शुक्र अदा करना बंद कर दे, मैं उसकी नेमतें कम कर दूंगा। और ऐ मूसा, जिसके पास माल दुनिया कम है वो मेरा शुक्र अदा नहीं करता, उससे जाकर ये कह दो कि माल दुनिया ना हुआ तो क्या हुआ, मैंने उसे आंखें तो दी हैं, मैंने उसे कान तो दिए हैं, वो अपनी निगाहों से नहीं बल्कि किसी और की निगाहों से खुद को देखे और शुक्र करना शुरू कर दे, मैं उसकी नेमतें बढ़ा दूंगा। बस उसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस बस्ती में आ गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम
السلام سے پہلے وہ شخص ملا جس کے پاس دنیا کی دولت بہت زیادہ تھی، جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دولت کم کرنے کی التجا کی تھی۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص سے فرمایا، اے بندہ خدا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ تو میرا شکر بہت ادا کرتا ہے، تو شکر کرنا کم کر دے، میں تیری نعمتیں کم کر دوں گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس اللہ نے مجھے انسان بنایا، آنکھیں دی، زبان دی، کان دیے، ہاتھ پیر سلامت دیے، جس نے زمانے میں مجھے عزت دی، اتنا مال دیا، اتنا مالدار بنایا، تو میں اس کا شکر کیسے نہ ادا کروں؟ اے اللہ کے نبی، مال زیادہ ہو یا کم ہو، لیکن میں کبھی اس کا شکر ادا کرنا کم نہیں کروں گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، پھر تمہارا مال کبھی کم نہیں ہوگا۔ اتنا کہہ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑا سا آگے نکل گئے۔ تھوڑا سا آگے چلے ہی تھے کہ آگے سے وہ شخص آیا جو لاچار اور غریب اور بے یار و مددگار تھا۔ اس نے جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو اس نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، کیا آپ نے میرا سوال اللہ تعالیٰ سے پوچھا تھا؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، میں نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس شخص کو کہہ دو جا کر کہ وہ میرا شکر ادا نہیں کرتا، اس سے کہو کہ میرا شکر ادا کیا کرے، میں اس کی نعمتیں بڑھا دوں گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، میرے پاس کوئی دولت نہیں ہے، نہ ہی میرے پاس کوئی نیا لباس ہے، اس پر اب میں کیا شکر ادا کروں؟ پھٹے پرانے کپڑوں کے ساتھ کیا کوئی بندہ شکر ادا کرتا ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، تو اپنی نگاہوں سے نہیں بلکہ کسی اور کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھنا شروع کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں آنکھیں دی ہیں جسے تم پوری دنیا کو دیکھتے ہو، تمہیں زبان دی ہے جس سے تم بولتے ہو، اور تمہیں اللہ تعالیٰ نے کان دیے ہیں جسے تم سنتے ہو، تمہیں ہاتھ دیے ہیں جس سے تم ہر چیز اٹھا لیتے ہو، تمہیں پیر دیے ہیں جس سے تم چل پاتے ہو۔ کیا یہ نعمتیں نہیں ہیں؟ اے شخص، یہ ساری نعمتیں ہی تو ہیں، تو تم ان پر اللہ کا شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ تو تم ان پر اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ اگر تم شکر ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں باقی نعمتیں بھی عطا کرے گا۔ تو وہ شخص کہنے لگا، نہیں نہیں، جب تک مجھے دولت نہیں ملے گی میں اللہ کا شکر ادا نہیں کروں گا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، پھر تمہاری نعمتیں کبھی نہیں بڑھیں گی۔ اللہ اکبر۔ پیارے دوستو، اس واقعے میں ہمیں بہت بڑا ایک سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ شکر کرنے والے بندے کو ہمیشہ اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے اور اس کی پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے۔